अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं पैगाम औलिया चैनल। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर और उनकी आले पाक पर। मोहतरम नाज़रीन किराम, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं शहंशाह नागपुर ताजुल औलिया सरकार बाबा ताजुद्दीन रहमतुल्लाहि ताला अलैह का एक और हैरान कर देने वाला वाक़या। जी हाँ नाज़रीन मोहतरम, ये वाक़या है अल्लाह के वली शहंशाह नागपुर ताजुल औलिया हजरत बाबा ताजुद्दीन सरकार रहमतुल्लाहि ताला अलैह और संत गजानन महाराज का, जिसे सुनने के बाद आप खुद ब खुद सुभान अल्लाह कह उठेंगे और आपका ईमान भी ताज़ा हो जाएगा और बाबा ताजुद्दीन सरकार रहमतुल्लाहि ताला अलैह के चाहने वाले झूम उठेंगे। तो मेरी आपसे मोतबाना गुजारिश है कि इस वाक़े को मुकम्मल तरीके से समझने के लिए इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे भी सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए ताकि हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँचती रहे। निगाहे वली में वो तासीर देखी, निगाहे वली में वो तासीर देखी, बदलती हजारों की तकदीर देखी और मिल नहीं सकता खुदा इनका वसीला छोड़कर, मिल नहीं सकता खुदा इनका वसीला छोड़कर, है ये मुमकिन छत पे चढ़ जाओगे जीना छोड़कर। नाज़रीन मोहतरम, सरकार बाबा ताजुद्दीन रहमतुल्लाहि ताला अलैह की ज़ाते बाबरकत से हम सभी अच्छी तरह से वाकिफ़ हैं। आपका आसन आलिया नागपुर शरीफ में मरजगाह खासो आम है। नाज़रीन मोहतरम, सरकार बाबा ताजुद्दीन रहमतुल्लाहि ताला अलैह के चाहने वाले और उनके मानने वाले सिर्फ हिंदुस्तान में ही नहीं बल्कि हिंदुस्तान के बाहर भी दुनिया भर के कोने कोने में मौजूद हैं। सरकार बाबा ताजुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह की बचपन से ही करामतें ज़ाहिर हो चुकी थी, जैसा कि आपको हम पिछली वीडियो में बता चुके हैं। लेकिन नाज़रीन मोहतरम, जब आप सरकार बाबा ताजुद्दीन रहमतुल्लाहि ताला अलैह की और उम्र बढ़ी तो करामातें भी बढ़ती चली गई। सन 1879 की बात है कि जब कन्हान नदी में पानी बढ़ जाने के कारण सैलाब आ गया था, जिससे लगभग आधी आबादी उसकी चपेट में आ गई। बहुत से मकान, खेत खलियान सब बह गए। बाबा ताजुद्दीन सरकार रहमतुल्लाहि ताला अलैह के नाना का मकान भी चपेट में आ गया, जिससे उनके मामू जान अब्दुल रहमान की जमा पूंजी बह गई। आर्थिक स्थिति बहुत ज़्यादा खराब हो गई और उन्होंने नौकरी का मुंह देखना पड़ा। इस समय सरकार बाबा ताजुद्दीन रहमतुल्लाहि ताला अलैह की उम्र शरीफ 18 बरस की थी। उनके मामा ने बाबा ताजुद्दीन सरकार रहमतुल्लाह अलैह को फौज में भर्ती होने की सलाह दी, मगर नानी की मोहब्बत उनके आड़े आ गई, जिससे आप फौज में जाते जाते रुक गए और 2 साल तक ऐसे ही रहे। लेकिन 1881 में जब आपकी उम्र 20 बरस की हुई, आप फौज में भर्ती हो गए। बाबा ताजुद्दीन रहमतुल्लाहि ताला अलैह का अच्छा कद और संतुलित शरीर आपके लिए बहुत फायदेमंद साबित हुआ। आप नागपुर की रेजिमेंट नंबर 13 में सिपाही के रूप में भर्ती हुए थे। 1884 में यह रेजिमेंट सागर के लिए रवाना हुई और काफ़ी अरसे वहां पर रुकी रही। सेना के साथ बाबा ताजुद्दीन सरकार रहमतुल्लाह अलैह ने कई यूरोपीय देशों का भी सफ़र किया। फ्रांस के दौरे के बाद बाबा साहब के रेजिमेंट ने हैदराबाद में दक्कन में डेरा डाल लिया। नाज़रीन मोहतरम, आपके फौज में रहने के दौरान ही यहाँ एक अमरीकी अफसर आप हजरत बाबा ताजुद्दीन रहमतुल्लाहि ताला अलैह से मिला। इस अमरीकी अफसर का नाम था मिस्टर हैंज, जिसने आप सरकार बाबा ताजुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह की ज़ाते बाबरकत को उस वक्त ही पहचान लिया जब उसने आपको देखा। आप सरकार बाबा ताजुद्दीन रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने उसे कुरान शरीफ भी पढ़ाया। उसके साथ ही एक और अफसर मिस्टर विलियम्स, इसने भी हजरत बाबा ताजुद्दीन सरकार रहमतुल्लाहि ताला अलैह से आध्यात्मिक शिक्षा दीक्षा ली। नाज़रीन मोहतरम, उसके बाद सरकार बाबा ताजुद्दीन रहमतुल्लाहि ताला अलैह का रंग उस अफसर पर ऐसा चढ़ा कि उसकी दुनिया ही बदल गई और उसने बाद में वहां से रिटायर्ड होकर सीधे कलकत्ता चला गया और उन्होंने अपना बाकी का बचा हुआ जीवन एक कब्रिस्तान को भेंट चढ़ा दिया। और लोग कहते हैं कि उस अफसर के अंदर भी वो बात आने लगी थी जो किसी नेक इंसान में आ जाती है। सुभान अल्लाह। नाज़रीन मोहतरम, ये शान है सरकार बाबा ताजुद्दीन औलिया की कि आपसे सिर्फ हिंदुस्तान के लोगों ने ही नहीं बल्कि दीगर देशों के लोगों ने भी फैज़ पाया, वो भी जब आप दुनिया वालों की नज़रों में इतने ज़्यादा रोशन भी नहीं हुए थे। बहरहाल नाज़रीन मोहतरम, ये वाक़या जो संत गजानन महाराज और बाबा ताजुद्दीन का है, ये उस वक्त का है जब राघव जी महाराज भी सरकार बाबा ताजुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह के बहुत मानने वाले बन गए थे। महाराज राघव जी के चुने हुए सरदारों में से 2 सरदार बहुत मशहूर हुए। एक थे पूर्णचंद पुट्टी और दूसरे थे गंगाधर राव चिटनिस। दोनों ही बुजुर्गों में आस्था रखते थे, दोनों ही बुजुर्गों को बहुत मानते थे।
جس زمانے میں سرکار بابا تاج الدین رحمت اللہ تعالی علیہ ناگپور شریف میں موجود تھے، اسی زمانے میں منشی گاؤں ضلع بلآرا میں گجانن مہاراج اپنی روحانیت سے جن سامانیہ کو فیض پہنچا رہے تھے۔ گجانن مہاراج کا اچھا خاصا ورچسو تھا اور انہیں ماننے والوں کی تعداد بھی کافی کثیر یعنی زیادہ تھی۔ ایک بار کی بات ہے کہ سوامی گجانن مہاراج ناگپور میں پورن چند جی کے محل میں شردھالوؤں کو درشن دینے کے لیے آ گئے۔ شردھالوؤں کو جب پتہ چلا تو گجانن مہاراج سے فیض حاصل کرنے کے لیے یعنی ان سے فائدہ حاصل کرنے کے لیے سینکڑوں کی سنکھیا میں بھیڑ وہاں پر امر پڑی۔ گنگادھر راؤ چٹنیس بھی ایک دن ان کی خدمت میں حاضر ہوا۔ ان کو دیکھتے ہی سوامی جی نے کہا، تو یہاں کیوں آیا ہے؟ ہم تو خود تیرے گھر میں موجود ہیں۔ یہ سن کر وہ اپنے گھر لوٹ گیا۔ گھر پہنچ کر دیکھا تو دیوان خانے میں بابا تاج الدین سرکار رحمت اللہ تعالی علیہ پورن چند جی کے یہاں بیٹھے تھے۔ گنگادھر راؤ کچھ بولتے اس سے پہلے ہی بابا صاحب بولے، ہوں جی، تمہیں نے تو وہاں سے یہاں بھیجا ہے۔ جیسے ہی گنگادھر راؤ نے یہ بات سنی تو وہ بہت زیادہ پربھاوت ہوئے اور دوڑ کر حضرت بابا تاج الدین سرکار رحمت اللہ تعالی علیہ کے چرنوں میں گر پڑے۔ پھر اس کے بعد ایک دن کی بات ہے جب بابا تاج الدین سرکار رحمت اللہ تعالی علیہ کافی دیر تک گنگادھر راؤ کی حویلی میں رہے۔ گنگادھر راؤ کی بڑے ہی آستھا اور شردھا تھی بابا تاج الدین سرکار رحمت اللہ علیہ میں، اور یہ سرکار بابا تاج رحمت اللہ تعالی علیہ کے عقیدت مندوں اور چاہنے والوں کی بڑی آؤ بھگت کرتے تھے، اور ان کے ساتھ بابا صاحب کے کوچوان دلو لال اور ان پہلوانوں کی بھی خاطر کرتے جو مہاراجہ راگھو جی کی اور سے بابا تاج الدین سرکار رحمت اللہ تعالی علیہ کی سیوا پر نیوکت تھے۔ دوسری اور پھولوں سے سب کا ستکار کیا گیا، جسے پھر سرکار بابا تاج الدین رحمت اللہ تعالی علیہ نے بڑی ہی دلچسپی کے ساتھ سویکار بھی کر لیا یعنی قبول کر لیا۔ اس دن سے گنگادھر راؤ کے دل میں ایسی شردھا پیدا ہوئی کہ وہ بار بار شکردھرا سرکار بابا تاج الدین رحمت اللہ تعالی علیہ میں حاضری دینے لگے، اور اس کے بعد ان کی زندگی بھر ان کا یہی معمول رہا۔ سبحان اللہ۔ ناظرین محترم، یہ شان ہوتی ہے اولیاء اللہ کی کہ جسے ہر دھرم کے، ہر مذہب کے لوگ مانتے ہوں، جسے ہر مذہب کے لوگ عزت کی نظر سے دیکھتے ہوں، جن کے پاس ہر مذہب کے لوگ آتے ہوں۔ ناظرین محترم، ہمارے ہندوستان میں یہی تو بزرگوں کا طریقہ رہا ہے کہ بزرگوں نے ہر کسی کو محبت دی ہے، چاہے بابا تاج الدین سرکار رحمت اللہ علیہ ہوں، چاہے پھر صابر پاک کلیری ہوں، یا چاہے شہنشاہ ہند عطائے رسول سرکار خواجہ غریب نواز رحمت اللہ تعالی علیہ ہوں۔ اسلام انہوں نے محبت سے ہی پھیلایا ہے اور انہوں نے ہر مذہب کے لوگوں کو فیض دیا ہے۔ اگر یہ واقعہ آپ کو واقعی بہت پسند آیا ہے تو کمنٹ میں یا تاج ضرور لکھیں۔ آخر میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ اللہ پاک رسول خدا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے طفیل ہمیں تمام انبیاء کرام، تمام بزرگان دین سے محبت کرنے کی اور ان کا ادب و تعظیم کرنے کی توفیق اور رفیق عطا فرمائے، اور ہمیں ہر برے کام، ہر برے اعمال سے ہمیشہ بچائے رکھے اور صراط المستقیم کے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ سو ناظرین، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی ہمیں کمنٹ میں ضرور بتائیں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اسے تمام اولیاء کرام، تمام بزرگان دین کے چاہنے والوں تک ضرور پہنچائیں۔ سو پھر حاضر ہوتے ہیں آپ کے لیے ایک اور بہترین ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم۔